बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं अपने चैनल के ऊपर। और हमारी डिस्कशन का जो मौजू है, एफबीआर की तरफ से रिसेंटली एक नोटिफिकेशन आया और उस नोटिफिकेशन में एक थोड़ा सा साइ ऑफ रिलीफ था। ऐसे तमाम टैक्स पेयर्स के लिए जिन टैक्स पेयर्स का जो है वो केसेस जो हैं इस वक्त फाइनलाइजेशन स्टेज के ऊपर हैं या असेसमेंट स्टेज के ऊपर हैं, जिसमें एफबीआर ने जितना भी अपने फील्ड फार्मेशन है उनको याद दहानी कराई और उनको रेफ़र किया। आपने एक साल पहले जो उन्होंने तकरीबन 12 अक्टूबर 2021 को एक नोटिफिकेशन इशू किया था और उन्होंने तमाम फील्ड फार्मेशंस को, जितने भी उनके रीजनल टैक्स ऑफिसेज हैं, उनको ये इंस्ट्रक्शन दी थी कि आप थोड़ा सा जो असेसमेंट करते हुए अपने मामलात ठीक करें और जो भी आप ऑर्डर इशू करें उसको आप एक ड्यू प्रोसेस के बाद जो है वो इशू करें, जिसमें आप उसकी देखें कि क्या ये जो ऑफिसर नोटिस इशू कर रहा था इसकी क्या इसके पास पावर भी थी, क्या जब आपने ऑर्डर किया या नोटिस किया तो क्या आपने टैक्स पेयर को प्रॉपरली वहाँ पे जाके आपने सर्व भी किया। जब आपने एक्स पार्टी ऑर्डर किया, एक्स पार्टी ये होता है कि जब एफबीआर की तरफ से एक नोटिस इशू किया जाता है और वो मुतअद्दिद रिमाइंडर्स देने के बाद भी टैक्स पेयर की तरफ से अगर कोई जवाब नहीं आता, या उसका जो अटॉर्नी है या वकील है उसका, वो टैक्स पेयर के बिहाफ पे जाके कोई जवाब वहाँ पे दाखिल नहीं कराता, तो उस सूरत में जो ऑर्डर इशू किया जाता है उसको एक्स पार्टी ऑर्डर कहते हैं। यानी कि एफबीआर को कोई जवाब नहीं आया और जवाब आने के बाद उन्होंने अपनी बेस्ड ऑन देयर नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन उन्होंने एक ऑर्डर बना के एक डिमांड जो है वो टैक्स पेयर के अगेंस्ट खड़ी करती। तो उन्होंने कहा कि जब आप एक्सपार्टी ऑर्डर भी इशू करते हैं, एफबीआर हेडक्वार्टर की तरफ से ये इंस्ट्रक्शंस थी कि जब आप एक्सपार्टी ऑर्डर इशू करते हैं तो उस वक्त भी ये कोशिश की जानी चाहिए कि जो अपॉर्चुनिटी ऑफ हेयरिंग है और आपने जो बाकायदा रिमाइंडर नोटिस हैं वो प्रॉपर से इशू किए हों। इसके अलावा आपने टाइम बार केसेस को भी जो है वो देखना है। उसके अलावा डिमांड जो आप बना रहे हो तो वो भी आपने फैक्चुअल ग्राउंड्स के ऊपर बनानी है। तो ये तमाम मामलात को मद्देनज़र रखते हुए आपने जो ऑर्डर्स हैं वो इशू करने हैं, ताकि किसी किस्म का जो फ्रिवलेस किस्म की जो लिटिगेशन है और फ्रिवलेस किस्म की डिमांड है और एक आर्टिफिशियल किस्म की डिमांड है वो सामने ना आए, बल्कि एक फैक्चुअल और जस्ट किस्म की जो डिमांड्स हैं वो सामने आनी चाहिए। सो एफबीआर ने ये पिछले साल ये इंस्ट्रक्शन दी थी और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा था कि जब भी आप रिकवरी के लिए जाते हैं, जब भी आप किसी के बैंक से पैसे या उसकी प्रॉपर्टी या उसके डेटर्स जो हैं वो अटैच करते हैं, उनके थ्रू आप रिकवरी करने जा रहे होते हैं, तो कोशिश करें कम अज़ कम जो आपने ऑर्डर इशू किया है वो ऑर्डर एक अपील के प्रोसेस से, एटलीस्ट एक स्टेज ऑफ अपील क्रॉस करने के बाद लाइबिलिटी जो है वो कंफर्म हो जाती है आफ्टर द अपील, तो उस वक्त आपको ये रिकवरी करनी चाहिए। और अगर आप वैसे भी ये देखें एफबीआर और जो टैक्स पेयर है ये दो पार्टीज़ होती हैं। अब अगर एफबीआर की तरफ से ही एक नोटिस इशू किया जाए, उसके बाद एफबीआर ही उसका एक ऑर्डर बनाए और उसके बाद एफबीआर ही जाके मतलब है कि उसके बाद उसकी रिकवरी शुरू कर दे, तो ये वैसे भी जो है वो सेंसिबल जो है वो बात नहीं लगती। इसलिए कि इसका मतलब है कि दो पार्टीज़ हैं और एक पार्टी जो है उसके पास किसी किस्म की कोई पावर नहीं, जबकि दूसरी पार्टी जो है उसके पास फुल पावर्स हैं। वो नोटिस भी इशू कर रही है, वो ऑर्डर भी इशू कर रही है और बाज़ औक़ात जो है वो अपनी मर्ज़ी की डिमांड्स भी बना रही है, जबकि टैक्स पेयर के पास इस तरह की कोई पावर या कोई जो है वो चीज़ नहीं है। तो इस पे कोर्ट्स ने इससे पहले भी काफ़ी ज़्यादा डिसीजंस दिए थे कि एफबीआर जो खुद ही ऑर्डर इशू करता है, खुद ही नोटिस इशू कर रहा है, खुद ही उस असेसमेंट को फाइनलाइजेशन की तरफ भी लेके जा रहा है, लेकिन साथ ही साथ खुद ही उसके ऊपर जो है वो डिमांड्स भी क्रिएट कर देता है और उसके बाद डिमांड क्रिएट करने के बाद जैसे ही ऑर्डर इशू होता है उसके बाद 30 दिन का टाइम होता है। तो बाज़ औक़ात एफबीआर वो 30 दिन भी इंतज़ार नहीं करता, बल्कि फ़ौरन से जाके जो है वो टैक्स पेयर के अकाउंट से पैसे जो है वो उसका बैंक अटैच करने के बाद वो पैसे जो है वो विड्रॉ कर लेता है। तो इस पे अभी एफबीआर ने एक बड़ी अच्छी बात की है। उन्होंने ये कहा है कि एट लीस्ट जो इतने भी टैक्स पेयर्स हैं उनको आपने ऑर्डर इशू करना है। ऑर्डर इशू करने के बाद 30 दिन का टाइम होगा। अगर टैक्स पेयर इस दौरान समझता है कि उसके साथ ज़्यादती हुई है, उसकी ये जो डिमांड है ये ठीक नहीं है, ये प्रॉपर नहीं है, तो उस सूरत में वो कमिश्नर अपील को अगले 30 दिनों के अंदर अंदर सेक्शन 127 में अपनी अपील फाइल करेगा। अपील में वो अपने तमाम फैक्ट्स और फिगर्स, अपने लीगल और फैक्चुअल पॉइंट्स जो हैं वो सामने रखेगा और उसके बाद अगर अपील में भी वही फैसला आता है या अपील में उसे किसी किस्म का कोई रिलैक्सेशन मिल जाता है, तो उस सूरत में एफबीआर जो है वो किसी किस्म की जो है वो रिकवरी नहीं करेगा। एफबीआर वेट करेगा जब तक कि कमिश्नर अपील की तरफ से कोई ऑर्डर
نہیں آ جاتا۔ اب ایسا ان کو نہیں کرنا، یا ایز پر دس نوٹیفیکیشن کہ ایف بی آر جو ہے ادھر سے آرڈر ایشو کرے اور 2-3 دن کے بعد آپ جا کے ٹیکس پیئر کا بینک اکاؤنٹ اٹیچ کریں اور اس میں سے جا کے آپ جتنے پیسے جو ہیں وہ نکال لیں۔ اس کے علاوہ اسی نوٹیفیکیشن کے اندر ایف بی آر نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم ایک نیچے جو ہے وہ آپریشنل لیول پہ کمیٹی بنائیں گے، جس میں چیفز ہوں گے اور اس کے علاوہ جو ہیں وہ کمشنرز ہوں گے، اور وہ کمیٹی جو ہے وہ کسی بھی اکاؤنٹ کو اٹیچ کرنے سے پہلے، کسی بھی بینک اکاؤنٹ سے کسی کی بھی پراپرٹی یا ڈیٹر اٹیچ کرنے سے پہلے ایک دفعہ جو ہے وہ کنسنسس ڈیولپ کرے گی، اور اس کے بعد اس کی اپروول کے بعد جو ہے وہ اگر آپ ہسٹوریکلی بھی اس معاملے کو دیکھیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ شبر زیدی صاحب جب آئے تھے تو انہوں نے بھی کسی طرح کا جو ہے وہ سرکولر ایشو کیا تھا، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ ڈائریکٹلی جو ہے وہ فیلڈ فارمیشنز جا کے ایک تو ڈائریکٹلی کال نہیں کریں گے بزنس مینس کو، اور اس کے علاوہ ان کے اکاؤنٹ سے پیسے بھی ڈائریکٹ جا کے وڈرا نہیں کریں گے۔ اس میں بھی انہوں نے اپروول رکھی تھی، اور انہوں نے ایون یہ کہا تھا کہ ہیڈ کوارٹر تک کی اپروول جو ہے وہ چاہیے ہوں گی، اور اس کے بعد جا کے جو ہے وہ فیلڈ فارمیشنز جو ہیں وہ جا کے ریکوری کر سکیں گے، جس میں ظاہر ہے ان کو فیلڈ فارمیشن اور جتنے بھی ٹیکس آفیسر تھے ان کو ریکوری کرنے میں بڑے مسائل آ رہے تھے۔ لیکن بہرحال اس کو اب ویڈیو کو کنکلوڈ کرتے ہوئے میں یہ ضرور کہوں گا کہ جب ٹیکس پے اور ایف بی آر دو پارٹیز ہیں تو ان دونوں کو ایک دفعہ ایک انڈیپینڈنٹ فورم کے اوپر جو ہے وہ جا کے سنا جانا چاہیے۔ اب جتنے بھی ہمارے ٹیکس سے ریلیٹڈ لوگ کام کرتے ہیں، فرٹرنٹی کے لوگ ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اپیل بھی جو ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ ایک طرح سے ایک پرو ریونیو فورم ہے۔ میں اسے ایک انڈیپینڈنٹ اپیل فورم اس طرح سے نہیں سمجھتا۔ ایپلیٹ ٹریبونل جو ہے آلدو ایک ظاہر ایک انڈیپینڈنٹ فورم ہے جس پہ دونوں پارٹیز کو جو ہے وہ سنا جاتا ہے، پوائنٹ آف لا کو اور پوائنٹ آف فیکٹ کو دونوں کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، سبمیشنز کو دیکھا جاتا ہے، پراپر ایک اپیل کی ہیئرنگ وہاں پہ ہوتی ہے۔ بٹ اینی ہاؤ ایف بی آر نے جو ریسنٹلی یہ سٹیپ لیا ہے، یہ بھی اس میں بھی انہوں نے یہی کہا ہے کہ اب کم از کم جو ہے وہ ایک دفعہ آرڈر ہونے کے فوراً بعد جو ہے وہ آپ کی ریکوری نہیں ہوگی، بٹ اسے ایک دفعہ کمشنر اپیل کا جو ٹیسٹ آف اپیل ہے اس میں سے گزارا جائے گا۔ اگر سٹل جو ہے وہ آپ کو آرڈر کنفرم ہوتا ہے تو اس صورت میں آپ کو جو ہے وہ آپ کی ریکوری جو ہے جو بھی بنتی ہے اس آرڈر کے بعد، اگر ریکوری آپ کی جو ڈیمانڈ ہے وہ کنفرم ہو جاتی ہے، وہ اپہیلڈ ہو جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے، ڈیلیٹ ہو جاتی ہے، جو بھی ڈیسیژن کمشنر اپیل سٹیج کے بعد آئے گا، اس کے بعد جو فیلڈ فارمیشنز ہیں وہ آپ سے ریکوری کرنے کے مجاز ہوں گے، اور اس کے بعد وہ جا کے آپ کے بینک اٹیچ کرنا ہے، پراپرٹی یا ڈیٹرز جو ہیں وہ اٹیچ کر سکیں گے۔ آل دو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وی آر ناٹ کمپلیٹلی سیٹسفائیڈ ود دس نوٹیفیکیشن، بٹ ظاہر ہے جسے آپ کہتے ہیں کہ سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ۔ اگر ایک ٹیسٹ آف اپیل تک بھی ایف بی آر جو ہے وہ رک جاتا ہے تو ہوپ فلی بہت سارے ٹیکس پیئرس کو فرسٹ سٹیج کے اوپر جس طرح کے یہ نوٹسز آتے ہیں، جس طرح کے یہ آرڈرز جو ہیں وہ بنا رہے ہوتے ہیں، اور بہت ساری چیزیں اور بہت ساری احتیاطیں اس آرڈر کے اندر نہیں کی جا رہی ہوتی، تو کچھ نہ کچھ ریلیف بہرحال آپ کو فرسٹ سٹیج کے اوپر جو ہے وہ مل جاتا ہے۔ اگر کوئی بہت ہی بلیٹنٹ قسم کا آرڈر بنا ہوا ہے تو یقیناً میرے کے بہت سے کیسز کے اندر بہت سارے جو چیزیں ہیں، بہت سارے جو آرڈرز ہیں وہ اپیل والے فورم سے اڑ جاتے ہیں، ریلیف مل جاتا ہے، ریمانڈ بیک ہو جاتے ہیں، کافی ساری ریلیف جو ہے ہمیں مل جاتی ہے۔ لیکن اگر یہ ریکوری جو ہے وہ ایٹ لیسٹ ایک انڈیپینڈنٹ فورم، ایک انڈیپینڈنٹ پراپر انڈیپینڈنٹ ایپلیٹ فورم کے بعد کی جاتی تو یہ زیادہ فیئر ہوتا ہے۔ اینی ہاؤ اس پہ اپنا ذرا کمنٹ اور رائے جو ہے وہ ضرور دیجیے گا۔ میں امید کرتا ہوں میں نے کوشش کی ہے کہ ایک مختصر سے وقت کے اندر یہ جتنا بھی ابھی ریکوری کا جو یہ نوٹیفیکیشن ہے اس پہ اپنی کمنٹری دے دوں۔ آپ کا کوئی سوال ہے میں نیچے کمنٹس میں بتائیے، ویڈیو پسند آتی ہے اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ آپ کا اور آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔